अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? ठीक हो? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, आपके घर वाले खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ दुबई में रहता हूँ एक अरसे से, और पाकिस्तान के हवाले से ख़बरें हम सुनते रहते हैं न्यूज़ चैनल में, यूट्यूब में। आए रोज़ कोई ना कोई नई कहानी, नई स्टोरी, नई ख़बर हम देखते हैं और सुनते हैं। और बाद अच्छी खबरें होती हैं जिनको देख के हम खुश होते हैं, और बाद ऐसी खबरें होती हैं कि जिनसे हम बहुत नालां हो जाती हैं लोगों के सामने। लाइक हम अगर किसी दूसरी कंट्री वालों के सामने जाते हैं तो हम यकीन करें कि मुँह छुपाना पड़ता है, हमें शर्म आती है कि हमारे कंट्री के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर ऐसे हालात पैदा हो गए हैं कि मीडिया अपनी झूठी शोहरत के लिए, अपने जो है चैनल्स को शोहरत देने के लिए वो ऐसी न्यूज़ को आम करता है जो न्यूज़ कोई भी गैरतमंद इंसान उस न्यूज़ को अपनी फैमिली में बैठ के देख सकता है, न ही ऐसी कोई न्यूज़ बर्दाश्त कर सकता है, न ही एक एज आ मुस्लिम कोई भी मुसलमान, बल्कि मैं समझता हूँ कोई भी इंसान जो है अपनी बेटी और अपनी बहन के बारे में कोई भी इसी तरह की कोई भी न्यूज़, चाहे उसकी बहन और बेटी की उसमें कितनी बड़ी गलती भी हो, कितनी बड़ी उसकी मिस्टेक भी हो, कोई भी न्यूज़ इस तरह की जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। जैसे मैं हदीस पाक में आता है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या पढ़ रहा था कि मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक औरत ने ज़िना कर लिया। ज़िना करने के बाद उसको हुक्म हुआ उसको संसार करने का, तो संसार करने का जब टाइम आया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस औरत को पत्थर वो मारे जिसने ज़िंदगी में ख़ुद कभी ज़िना न किया हो। तो कोई आदमी भी नहीं था उसको पत्थर मारने वाला, क्योंकि सभी ऐसे लोग थे कि जिनकी जो है वो, जिनके दामन गुनाहों से जो है वो भरे हुए थे। तो कोई पाक नहीं होता, कोई इंसान परफेक्ट नहीं होता, कोई इंसान कंप्लीट नहीं होता, कोई इंसान कामिल नहीं होता। कामिल दुनिया में एक ही हस्ती आई है, वो है कामिल हमारे प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके अलावा दुनिया में जितनी भी इंसान हैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा, चाहे वो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन की हस्तियाँ हैं, चाहे वो औलिया उज़्ज़ाम की हस्तियाँ हैं, कोई भी हस्ती है, वो कोई भी कामिल नहीं है। तो कामिल ज़ात सिर्फ प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। वो ख़ता से पाक हैं, वो गलतियों से पाक हैं, वो गुनाहों से पाक हैं। अल्लाह ने उनकी, अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया ना, लियग़फ़िर लकल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिका व मा तअख़्ख़र। ए मेरे नबी, मैंने आपकी अगली और पिछली गलतियाँ अगर कुछ होनी भी थी तो वो हमने आपकी माफ़ कर दी। तो इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह इस आयत की तफसीर में लिखते हैं कि नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलतियाँ क्या हैं जो अल्लाह कह रहे हैं कि मैंने आपकी होने से पहले माफ़ कर दी हैं। तो नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलती ये है कि अल्लाह के हुक्म को अल्लाह की शान के मुताबिक पूरा ना कर सकना, ये हमारे आका की गलती। तो ये कोई नबी कोई भी नहीं कर सकता कि अल्लाह की शान के मुताबिक अल्लाह की किबरियाई बयान कर ले, या अल्लाह की अज़मत उस तरीके से बयान कर ले कि जिस तरीके से अल्लाह चाहते हैं। तो ये कोई भी नहीं कर सकता। इंसान होने की वजह से, अपनी बशर होने की वजह से उसके अंदर कुछ न कुछ कोताहियाँ होती हैं। तो लेकिन हमारे नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन कोताहियों और गलतियों से भी पाक थे। अगर इनफैक्ट अगर कोई ऐसी गलती थी भी तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि होने से पहले माफ़ कर दी। तो मेरे अज़ीज़ दोस्तों, भाइयों, राबी पीरज़ादा का ये ट्रेंड चला, मैंने वीडियोस देखी यूट्यूब पे और न्यूज़ में देखा। हर चैनल इसको जो है वो इसको अपने शोहरत के लिए हर चैनल इसको बयान कर रहा है, घंटों इस पे सहाफ़ी तबसरे कर रहे हैं। मुझे ताज्जुब हुआ कि एक हमारी कौम की बेटी, एक वो बेटी थी जो सिंध के अंदर, उसको राजा दहर नामी एक जालिम हुक्मरान ने उसकी इज़्ज़त पे हाथ डाला था। तो उस औरत ने पुकारा था और मोहम्मद बिन कासिम उस औरत के दुपट्टे की हिफाजत के लिए ताइफ से निकला था, और वहाँ हैदराबाद में आके उसने जो है अपनी उम्मत की बेटी की इज़्ज़त और इस्मत की हिफाजत की थी। और आज एक ये मोहम्मद बिन कासिम की अपने आप को रूहानी औलाद कहने वाले, मोहम्मद बिन कासिम को अपना पेशवा कहने वाले, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी हस्ती, मेरे दोस्तों, एक काफिर की बेटी आका करीम के पास आती है, हातिम ताई की बेटी आती है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस औरत के लिए, उस बेटी के लिए अपनी चादर भेजते हैं, अपनी चादर भेजते हैं। सहाबा ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, आप तो पाक हैं, आपकी चादर पाक है, और वो एक काफिर की बेटी है, उसके लिए आप ये चादर भेज रहे हैं, अपनी पाक कमली भेज रहे हैं। तो आका करीम फरमाते हैं, बेटी बेटी होती है, चाहे काफिर की हो। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, बेटी बेटी ही होती है। बेटी कभी भी, बेटी का जो मकाम है, चाहे वो बेटी काफिर की है, चाहे वो बेटी यहूदी, ईसाई, सिख,
ہندو کسی بھی دنیا کے کسی بھی انسان کی بیٹی ہے، بیٹی بیٹی ہوتی ہے۔ خدارہ میں آپ سے یہ کہوں گا، مجھے یہ رابعہ پیرزادہ کا نام لیتے ہوئے بھی میں سمجھ رہا ہوں کہ ان کی اس میں اس کو ایک امت کی ماں اور بیٹی ہونے کی وجہ سے میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ ان کی توہین ہے کہ میں ان کے نام کی بھی بے پردگی کروں، جائے کہ ہمارے چینلز اپنی جھوٹی شہرت کے لیے ان کی ویڈیوز کو جو ہے شیئر کریں، ان کی تصویروں کو شیئر کریں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کی ٹھیک ہے، ان سے غلطی ہوئی، انہوں نے اپنی ویڈیوز نہیں بنانی چاہیے تھی، انہیں اپنی اس طرح کی نازیب تصویریں نہیں بنانی چاہیے تھی، لیکن اگر انہوں نے بنا لی، انسان ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے۔ میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، اگر ہماری کوئی بہن اور بیٹی انسان ہے نا، رابعہ پیرزادہ کی طرح ہماری بہنیں اور بیٹیاں بھی انسان ہیں نا، اگر وہ اس طرح کی کوئی حرکت کر لیں اور ان کی ویڈیو یا ان کی کوئی تصویر اس طرح جو ہے وہ میڈیا پہ آ جائے، تو کیا میں اپنے آپ کو بھی اس پہ رکھ کے آپ کو انکلوڈنگ می، اپنے آپ کو بھی اس میں انکلوڈ کر کے کہہ رہا ہوں کہ کیا میں اور آپ زندہ رہنا پسند کریں گے اس طرح کی ویڈیوز اپنی بہن اور بیٹی کی دیکھتے ہوئے؟ تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ روحانی بیٹی ہے رابعہ پیرزادہ، یہ مسلمان ایک عورت ہے میرے دوستو، مسلمان نہ بھی ہوتی تو یہ ایک اگر کافر کی بیٹی بھی ہوتی اور اس طرح کی اس کی جس طرح ویڈیوز اور اس کی تصویریں جو ہے اپلوڈ ہوئی ہیں، تو اللہ کی قسم ہم اسی طریقے سے اس کو جو ہے اس کا ساتھ دیتے کہ اس طرح کا جو ہے وہ سکینڈل نہیں بننا چاہیے تھا، اور اگر بنا ہے تو جس انسان نے اپنے شہرت حاصل کرنے کے لیے اپنے چینل کو جو ہے وہ اپنی چینل کی جھوٹی شہرت کے لیے اگر اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کر دی ہیں اور اس طرح کی چیزوں کو اس نے جو ہے وہ شیئر کر دیا ہے، تو خدارہ اپنے چینل سے یہ چیزیں ڈیلیٹ کرو، ان کی تصویروں کو ڈیلیٹ کرو۔ وہ امت کی ایک بیٹی ہے، اللہ کے ساتھ معاملہ ہے۔ وہ ایک کہتے ہیں نا، ایک فاحشہ عورت تھی جس کے پاس ساری رات جو ہے وہ مطلب گناہ ہوتا تھا، تو ایک دفعہ وہ راستے میں جا رہی تھی تو ایک دیکھا اس نے ایک کتا جو ہے وہ پیاسا ہے اور وہ مر رہا ہے پیاس کی وجہ سے، تو اس نے کنویں میں سے پانی نکالا اور اس کتے کو پلا دیا۔ اللہ کی شان، اس کی موت ہو گئی۔ اس کے بعد موت ہوئی تو وہ اللہ کے پاس جب اللہ کے دربار میں پیش کی گئی تو اللہ پاک نے فرمایا کہ تو ایک کتیا تھی، یعنی تیرا کوئی ایک کام اچھا نہیں تھا، تو زانیہ تھی، تو شراب پیتی تھی، تیری دنیا کا کوئی ایسا کام نہیں تھا جو اچھا ہو، تیری بخشش میں نے ایک کتے کی وجہ سے کر دی ہے، تو نے میری مخلوق پہ رحم کیا، میں اللہ نے تیرے اوپر رحم کر دیا۔ تو میرے اللہ کی ذات بہت رحیم ذات ہے میرے دوستو، میرا اللہ کس گناہ پہ پکڑ لے کوئی پتہ نہیں، میرا اللہ کس نیکی پہ معاف کر دے کوئی پتہ نہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے میرے دوستو کہ ہم اس ٹرینڈ کا کم از کم ہم حصہ نہ بنیں، ان چیزوں کو ہم شیئر نہ کریں، ان چیزوں کے اوپر ہم کوئی بیڈ کمنٹ نہ کریں میرے دوستو۔ تو اس واسطے گزارش ہے آپ بھائیوں سے کہ آپ لوگ اس کو جو ہے اس کو سٹاپ کرو اور ان کی عزت اور عصمت کا جنازہ مت نکالو میرے دوستو۔ ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ہمارا یہ ورثہ ہے کہ ہم امت کی بیٹیوں کی، چاہے وہ میں نے بولا چاہے وہ کافر کی ہو، امت کی بیٹی کی عزت اور عصمت کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے، نہ کہ اس کی عزت اور عصمت کو اچھالنا ہمارا کام ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔